ऐसे अनासर मौजूद हैं पाकिस्तान के अंदर जिसको जन्म तो पाकिस्तान की धरती ने ही दिया है, लेकिन वो बेज़मीर हैं, धरती के दुश्मन हैं। मेजर साहब हैं नाम निहाल। इनसे ये पूछा जाए कि इन्होंने अफवाज पाकिस्तान से क्विट क्यों किया था। दुश्मनों के टुकड़ों पर पलकर पाकिस्तान की मसल्ह अफवाज, उसके बारे में अजीबो गरीब गुफ्तगू करते हैं। इनके अकाउंट्स में जो पैसे आ रहे हैं और बरतानिया में इनके ऊपर जो एक तहकीकात शुरू, गुजारिश करूँगा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप से, ऐसे लोगों की हमायत से बचें। ये लोग आपके हामी नहीं हैं। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूँ अशरफ सुहेल। आप देख रहे हैं अशरफ सुहेल ऑफिशियल। मेरी मुआवनत में हैं अब्दुल मुकद्दम कामरान और हाशिम ज़हीर। आज हम जो बात करने जा रहे हैं बड़ी अहम और बड़ी सेंसिटिव है और एक ऐसे करैक्टर के बारे में है कि जिसकी दोस्ती जो है वो दुश्मनों से बढ़कर हो सकती है। मतलब जिसकी वो हमायत करता है, उस शख्स को सोचना चाहिए कि ये मेरी क्यों हमायत कर रहा है। मैं बात कर रहा हूँ आदिल राजा की। अगरचे अपने नाम के साथ इस शख्स ने मेजर लिखा हुआ है, रिटायर्ड मेजर, लेकिन मैं एज ए मेजर उसको कंसिडर नहीं करता। मैं नहीं समझता कि पाकिस्तान की जो अफवाज हैं और उसके जो सिपाही हैं और उसके जो ऑफिसर्स हैं और उसकी जो क़ियादत है, उनकी सोच जो है इतनी पस्त और इतनी घटिया हो सकती है। चंद चीज़ें होती हैं, चंद बातें होती हैं, एक गैरतमंद इंसान को, एक अच्छी सोच रखने वाले इंसान को, एक शरीफ व नफ्स इंसान को उन चीज़ों का हमेशा ख्याल रखना चाहिए। मसलन एक तो बात यह है कि आप चाहते ना चाहते हुए जिस मुल्क में आप पैदा हुए हैं, उस मुल्क के साथ आपकी एसोसिएशन बनती है, उसके साथ आपका ताल्लुक़ बनता है। और वो जो मुल्क है और उस मुल्क के साथ वो बस्ता जितने भी इदारे हैं, उनकी खूबियों खामियों समेत आपको उन्हें ऑन करना चाहिए। हम अगर पाकिस्तान में हैं, पाकिस्तानी हैं, तो पाकिस्तान के साथ बहुत सारी अच्छी बुरी चीज़ें हो सकती हैं, लेकिन बीइंग अ पाकिस्तानी हमारा जो अटमोस्ट और जो पहला फ्रीज़ा है वो ये है कि हम अपने मुल्क की, अपने रियासत की, अपनी कौम की, अपने अवाम की वकालत करें दूसरों के सामने ख़ास तौर पर और बतौर ख़ास दुश्मनों के सामने। इसी तरीके से अगर हमारा ताल्लुक़ जो उनसे है, हम एक मुसलमान घराने में पैदा हुए हैं, तो फिर हमारा फ़र्ज़ बनता है कि हम इस्लाम और मुसलमानों को सपोर्ट करें। अगर उसमें कुछ मुसलमानों के अंदर गलतियां हैं तो उनको अंदर बैठकर हल करने की कोशिश की जाए, ना कि बाहर चौक में खड़े होकर नारे लगाए जाएं अपने आप को लिबरल और पता नहीं क्या क्या। हमारे यहाँ पे बदकिस्मती ये है कि ऐसे अनासर मौजूद हैं पाकिस्तान के अंदर जिसको जन्म तो पाकिस्तान की धरती ने ही दिया है, लेकिन वो दरअसल बेज़मीर हैं, धरती के दुश्मन हैं, अपनी ज़मीन के दुश्मन हैं। पैसों के लालच में और दौलत इकट्ठी करने के एक हवस में वो अपने, वो जो कहते हैं ना कि अपनी माँ तक को बेच देने वाली बात, उससे भी ग्रेज़ नहीं करते हैं। ऐसे लोग जो उनसे हैं, उनसे ग्रेज़ करना चाहिए। अल्लाह करे, हमारी दुआ है कि अल्लाह ताला उनको हदायत दे। ऐसे लोगों में एक आदिल राजा है। इसी तरह से अगर आप देखते हैं तो एक तारक फ़तेह नाम का बातन शख्स कनाडा में बैठा हुआ है। और अगर हम आदिल राजा जो अभी पैदा हुआ है मौसूफ़, उसके साथ उठने बैठने वाले लोग जो उसके साथ गुफ्तगू कर रहे हैं, उनको सुने और उसकी बात को सुने तो दुख होता है, अफसोस होता है, बल्कि शर्मिंदगी होती है कि ये लोग हम में से हैं। इन लोगों का ताल्लुक़ पाकिस्तान के साथ है और ये लोग पाकिस्तान का होने के बावजूद अपने आप को बज़ाहिर बड़ा दलेर डिक्लेयर करते हैं, लेकिन इन्हें नहीं पता कि इनका मजमूई किरदार क्या है, इनकी ज़ाती शनाख्त क्या है और उनकी अपनी ज़िंदगी जो सी है वो किस किस्म के मसाइल का शिकार रही है और वो कितने मुनाफिक हैं अपने कहने और करने के हवाले से। ये जो मौसूफ़ मेजर साहब हैं नाम निहाल, इनसे ये पूछा जाए कि इन्होंने अफवाज पाकिस्तान से क्विट क्यों किया था। इन्होंने पाकिस्तान की अफवाज से इसलिए क्विट किया था कि इन्होंने कहा कि मेरी बेवा वालदा है, मेरी बहन है, मेरी फैमिली है, ख़वातीन हैं, मैं उनके सर पर रहना चाहता हूँ, उनका सहारा और सरपरस्त बनकर उनको सपोर्ट देना चाहता हूँ। और फिर क्या हुआ, आर्मी को छोड़कर मुल्क छोड़ गए और बहन और माँ को उसी तरह से बेसहारा यहाँ पे छोड़ दिया और जाके दुश्मनों के टुकड़ों पर पलकर पाकिस्तान की जो मसल्ह अफवाज है या पाकिस्तान के दिफाई इदारे जो उनसे हैं, जो पाकिस्तान की सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट है, उसके बारे में अजीब व गरीब गुफ्तगू करते हैं, अजीब बातें करते हैं। बहुत दुख की बात है, बहुत तकलीफ़ की बात है। मुझे समझ नहीं आती
کہ یہ شخص جون سا ہے 15 سال تک پاکستان آرمی کے ساتھ کس طرح سے رہا ہے. مجھے افسوس ہوتا ہے کہ پاکستان آرمی کے آفیشل نے اس قسم کی جو مینٹلٹی کے لوگ ہیں، جو ذہنی طور پر مریض اور بیمار ہیں، ان کو کس طرح سے برداشت کیا. یہ پتہ نہیں کون سی خفیہ اپنے جوانوں کا ذکر کرتے ہیں، کون سے لوگوں کا ذکر کرتے ہیں، اور منہ پھاڑ پھاڑ کر پاکستان اور پاکستان کے دفاعی اداروں پر بات کرتے ہیں. بات کر سکتے ہیں، ہم بھی بات کر سکتے ہیں. پاکستان کے دفاعی ادارے ہی ہیں، وہاں پر انسان ہی ہیں. پاکستان کی جو فوجی قیادت ہے یا آفیسرز ہیں یا سپاہی ہیں، ان میں اچھے بھی ہو سکتے ہیں، برے بھی ہو سکتے ہیں اس جیسے. لیکن ایک ادارے کو جو پاکستان کی پرائیڈ اور پاکستان کی ڈگنیٹی کا ایک سمبل ہے، اس کو ہم اس طرح سے ڈسکس کریں کہ اس کی عزت اور وقار جون سی ہے وہ داؤ پر لگ جائے، اور دشمنوں کو موقع ملے کہ وہ جگ ہنسائی کا ذریعہ بن جائیں ہمارے لیے، ہمارے اداروں کے لیے. یہ رویہ اور یہ طریقہ جون سا ہے، یہ کسی پاکستانی کا نہیں ہے، یہ کسی ایسے فرد کا ہے جس کی اپروچ ایک نیگیٹیوٹی پر مشتمل اور مبنی ہے. بہت خطرناک اپروچ ہے. آج کا دور جو 5th جنریشن وار کا دور ہے، اس دور میں اس جیسے جو بونے ہیں اور اس قسم کے جو لوگ ہیں، ان کو اندازہ ہی شاید نہیں ہے کہ وہ کہاں پہ کس کے ہاتھوں میں کھیل رہے ہیں، کس طرح سے یہ بات کرتے ہیں. اور ویسے بھی بات سمپل سی ہے کہ سچ بولنے کے لیے بہرحال کوئی تصدیق چاہیے ہوتی ہے، کوئی ریسرچ چاہیے ہوتی ہے، کوئی تحقیق کرنا پڑتی ہے. جھوٹ بولنے کے لیے تب جو مرضی کہہ دیں، کسی کے بارے میں جو آپ کے منہ میں آتا چلا جائے وہ کہتے چلے جائیں، جھوٹ ہے. اور چونکہ رویہ یہ ہے، روایت یہ ہے، کامن مینٹلٹی یہ ہے کہ لوگ جو نیگیٹیوٹی ہے اس کے باہر بہت سارے ہوتے ہیں، تو اس باہر پوزیشن کو اس طرح کے لوگ جون سے ہیں وہ کیپچر کرتے ہیں اور اپنے مفادات پورا کرتے ہیں. مجھے نہیں پتا اس چیز کا کہ کیا ہو رہا ہے یا نہیں کیا ہو رہا ہے، لیکن ان کے اکاؤنٹس میں جو پیسے آ رہے ہیں اور برطانیہ میں ان کے اوپر جو ایک تحقیقات شروع ہو چکی ہیں وہ کیوں ہوئی ہیں، اور جو یہ گفتگو کرتے ہیں، کسی بھی مہذب اور کسی بھی دانشمند آدمی کی یہ گفتگو ہرگز نہیں ہو سکتی ہے. اور میں یہاں آخر پر گزارش کروں گا پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ سے کہ خدا کے لیے ایسے لوگوں کی حمایت سے بچیں. یہ لوگ آپ کے حامی نہیں ہیں، یہ لوگ دراصل آپ کی حمایت کے ذریعے سے آپ کے ساتھ دشمنی کر رہے ہیں. اف یو آر اے پاکستانی اینڈ پاکستان پولیٹیکل پارٹی، تو پھر آپ کو یہ سوچنا ہوگا، خاص طور پر عمران خان کو یہ سوچنا ہوگا جو چیئرمین ہے پاکستان تحریک انصاف کے، کہ اس طرح کے لوگ آپ کی حمایت کیوں کر رہے ہیں. ہاتھ جوڑ کر ان کو منع کریں کہ بھائی آپ میری حمایت نہ کریں، آپ کھول کر انڈیا کی حمایت کریں، آپ کھول کر جو پاکستان کے جو مخالفین ہیں یا دشمن ہیں ان کی بات کریں، ان کو برباد کریں. اور میں یہ بھی درخواست کروں گا جو سوشل میڈیا میں لوگ متحرک ہیں، اور خاص طور پر وہ جو محب وطن ہیں، جو پاکستان سے پیار کرتے ہیں، پاکستان کے اداروں کی عزت کرتے ہیں، وہ بھی اس طرح کے لوگوں سے چکنا رہیں اور اس طرح کے لوگوں کو شٹ اپ کر دینے کی کوشش کریں. یہ بہت ضروری ہے. یہ لوگ جو ان سے ہیں دراصل 5th کالمسٹ ہیں، یہ پاکستان کے ہوتے ہوئے پاکستان کے دشمن ہیں. ان لوگوں سے بچنے کی کوشش کرتے رہیں. یہ لوگ کبھی بھی فائدہ مند نہیں ہوں گے، کبھی بھی ملک کو یا قوم کو یا کسی فرد کو یا کسی پولیٹیکل پارٹی کو فائدہ نہیں دیں گے. ان پر جو انویسٹمنٹ کرنے والے ہاتھ ہیں ان کا مقصد ہی پاکستان کو نقصان پہنچانا ہے. سو ایسے لوگوں سے بچنے کی کوشش کریں. آج کے لیے اتنا، باقی انشاءاللہ اگلے ولاگ میں اپنا بہت سارا خیال رکھیں. پاکستان کے بارے میں سوچتے رہیں، پاکستان کے دشمنوں سے آگاہ رہیں، خبردار رہیں، الرٹ رہیں. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.